बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरकज़ टीवी न्यूज़ चैनल। आज हमारा जो वीलॉग का मौजू है वो ये है कि इलेक्शन के अंदर एक माह से भी कम वक्त रह गया है, लेकिन सियासी जमातें जो हैं वो अभी तक मैदान अमल में नहीं उतरी। इसकी क्या वजह है? इसकी एक जो बड़ी वाज़ेह वजह नज़र आ रही है उसकी ये है कि आज से पहले जो इलेक्शन होते थे उसमें इलेक्शन से काफ़ी अर्सा पहले तक ये चीज़ एक कन्फर्म हो जाती थी कि कौन सा कैंडिडेट किस जमात की तरफ से इलेक्शन लड़ेगा। लेकिन इस मरतबा ज़ाहिर है कि पंजाब एक बड़ा सूबा है और यहाँ का जो रिज़ल्ट है वो बड़ा अहम तस्वर किया जाएगा जो आने वाली जो गवर्नमेंट बनेगी उस हवाले से। तो पंजाब के अंदर अगर आप यह देखें तो इसमें मुस्लिम लीग नवाज़ भी है, एक प्लेयर, बड़े प्लेयर की सीए से, तहरीक इंसाफ भी है, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी भी है, उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की भी है, फिर काफ लीग भी है छोटे प्लेयर्स के अंदर, फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी है। ये सारी जमातें आज़ाद उम्मीदवार भी हैं। तो ये कमोबेश कुछ 6 फरीक बन जाते हैं। तो अभी ये तय जो नहीं है होना जो है ना वो बाकी है। 11 तारीख को सिंबल मिलेंगे, 13 तारीख को हतमी लिस्ट, जनवरी को हतमी जो लिस्ट है वो लगेगी। तो इस वक्त तक इसलिए मेरा ख्याल में जो ज़ाहिर है कैंपेन तो हल्के के अंदर कैंडिडेट्स ही चलाते हैं, तो जो एक गहमा गहमी होती है ना, माहौल जो एक बनता है इलेक्शन का, वो इस वजह से भी नहीं बन पाया कि कैंडिडेट्स को कन्फर्म नहीं है। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताऊँ कि कैंडिडेट्स के हवाले से ही कि नवाज़ लीग को यहाँ लाहौर के अंदर रोहेल असगर साहब हैं और उसी हल्के से एजाज सादिक साहब भी हैं। अच्छा, फैसलाबाद के एक हल्के से जो हैं वो तलाल चौधरी साहब भी हैं और नवाब शेर वसीर साहब भी हैं। इसी तरह से सियालकोट नारोवाल के एक हल्के से दानियाल अजीज़ साहब भी हैं और एहसन इकबाल साहब भी हैं। तो ये थोड़ा सा कन्फ्यूजन है और यहाँ मज़ीद कन्फ्यूजन ये भी हो सकती है कि नॉमिनेशन पेपर तो फाइल किए हुए हैं कि फ़र्ज़ करें अगर दानियाल अजीज़ साहब को नवाज़ लीग टिकट नहीं देती जो नज़र आ रहा है, तो मुमकिन है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की राह अपनाएं या इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के अंदर चले जाएं। तो ये इसलिए ये कन्फ्यूजन है और ये अगर इस तरह की सिचुएशन क्रिएट होती है तो ये नवाज़ लीग के लिए मज़ीद मुश्किलात का बायस बनेगी, इसलिए कि ये जितने इनमें से कुछ जो हैं वो उनका अपना वोट बैंक भी है। मैं इलेक्टेबल अगर ना भी कहूँ, हैवीवेट्स का उन्हें ना भी कहा जाए, लेकिन उनका अपना ज़ाती वोट बैंक भी है जो ज़ाहिर है कि नवाज़ लीग को नुकसान जो है ना पहुँचाएगा। गुज़श्ता हफ्ते जो हमने वीला किया था इस हवाले से कि जो मुतवक्का इंतखाबी नताइज हैं उसके अंदर कहा था कि नवाज़ लीग ने एक बड़ी विकेट जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की झंग के इलाके से फैसल साले इजाद की वो गिरा दिया, वो नवाज़ लीग के अंदर शामिल हो गए हैं। अच्छा, ख़बरें उसी वक्त आ गई थी कि जंग के अंदर से, क्योंकि 2 मुखालिफ ग्रुप है ना, बड़े करीबी अजीज़ हैं हालांकि, एक बेगम आबदा हुसैन और फ़खर इमाम वाला ग्रुप जो है, तो वो ग्रुप जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर उन्होंने शमूलियत इख्तियार कर ली है। उसके अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को थोड़ा सा जो एज जो है ना वो ये है कि फैसल साले याद जो है वो तो जंग तक महदूद हैं, ठीक है जी, 1 या 2 कौमी असम्बली एक सीट तक ही। जबकि अगर बेगम आबदा हुसैन का जो ग्रुप आता है तो वो फ़खर इमाम साहब की शक्ल में खानेवाल के अंदर से भी 2 जगह से वो उनको 2 जगह से एन के जो कौमी असम्बली के मजबूत उम्मीदवार हैं वो उन्हें मिल जाते हैं। जबकि बेगम आबदा हुसैन की जो बेटी हैं सुगरा इमाम, वो भी ज़ाहिर है कि अब वो नहीं मालूम कि सूबाई असम्बली में जाती हैं या कौमी में, तो वो भी एक मजबूत कैंडिडेट की शक्ल के अंदर मिल जाएगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को। लेकिन इसी इलाके के अंदर इनसे भी ज़्यादा, यानी आप ये देखें कि बेगम आबदा हुसैन किसी और फैसल साले याद साहब किसी इलेक्शन में जीत जाते हैं, किसी इलेक्शन में हार जाते हैं। अच्छा, यहाँ पे उसी जंग के हल्के में जो फैसल साले याद साहब की लाली बरादरी जो है वो बड़ा काउंट करती है, क्योंकि उनका एक बहुत बड़ा वोट बैंक है। वो बरादरी जिसके साथ होगी तो समझें कि वो कैंडिडेट जीत जाएगा। तो यहाँ मैं ये कह रहा था कि कभी फैसल साले याद जीत जाते हैं, कभी बेगम आबदा हुसैन जीत जाती है, लेकिन जिस तरह गुलाम बीबी बरवाना है तो वो इन दोनों से जो हैवी वेट है इनसे भी ज़्यादा हैवी वेट है, वो कभी हारी नहीं है। तो देखना ये है कि वो किस ग्रुप के अंदर, किस जमात के अंदर शामिल होते हैं, कुछ नहीं कहा जा सकता, ठीक है जी। तो वो जिस जमात के अंदर शामिल होंगे तो समझें कि वो, जिस तरह मैंने कहा कि एक बहुत बड़ी हैवी वेट है, तो वो भी एक देखा जाएगा कि किस में शामिल होते हैं। अच्छा, दूसरी मुस्लिम लीग नवाज़ का जिस तरह मैंने जिक्र किया कि वो कराची के अंदर जाके, सिंध के अंदर जाके मुतहिदा के साथ और
جی ڈی اے کے ساتھ تو ایڈجسٹمنٹ کی بات کرتی ہے، خیبر پختونخوا کے اندر مولانا کے ساتھ بھی چل رہی ہے ان کی بات، لیکن ود ان پارٹی انہیں اپنے کافی ایشوز آ رہے ہیں. جس طرح گزشتہ دنوں آیا تھا کہ یہاں تک ہوا کہ حمزہ شہباز نے پارٹی میٹنگ کے اندر بھی میاں صاحب کو مخاطب کر کے، ظاہر ہے وہ ان کے جو ہے وہ رشتہ ان کا طایا کا ہے، تو انہوں نے کر کے کہا کہ جو پرانے ورکر ہیں انہیں چھوڑ کے آپ جو نئے آنے والے ہیں انہیں ٹکٹیں دے رہے ہیں. تو اس حوالے سے نواز لیگ کے اندر بڑی سنجیدہ یہ سوچ پائی جا رہی ہے کہ اگر نئے آنے والوں کو ہی نوازا گیا، ظاہر ہے کہ جو نئے آنے والے ہیں انہیں اسی شرط کے اوپر وہ مسلم لیگ نواز جوائن کر رہے ہیں کہ وہ انہیں ٹکٹ ملے گی، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ اچھے نتائج کی توقع کے اندر جو ہے وہ سارے کا سارا ہی جو ہے نا وہ بیڑا غرق ہو جائے. کیوں کہ یہ اسی طرح کی صورتحال کا بائی الیکشن میں 2022 کے اندر جب صوبائی اسمبلی کے الیکشن ہوئے تھے 20، اس میں نواز لیگ سامنا کر چکی ہے کہ 20 میں سے اپنی گورنمنٹ ہوتے ہوئے 15 نشستیں جو تھیں حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ تھے تو اس وقت یہ کھو چکی تھی، یعنی صرف 5 سیٹیں جیتی تھی، 75% 15 سیٹیں تحریک انصاف نے جیتی تھیں، اور اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ جو پرانے نواز لیگ کے ورکر وہاں رہنما تھے جو لڑتے آ رہے تھے، جن کی قربانیاں تھیں، وہ گھر بیٹھ گئے تھے، انہوں نے ساتھ نہیں دیا تھا، الیکشن کمپین نہیں چلائی تھی، تو جو نواز لیگ کا ووٹر تھا وہ اس دن گھر سے نہیں نکلا. رزلٹ یہ ہوا کہ نواز لیگ 20 میں سے 15 نشستیں ہار گئی، اور یہ اب بھی فائر بیک ہو سکتا ہے نواز لیگ کے لیے. دوسرا نواز لیگ کے لیے جو ایک بہت بڑی مشکل پیش آ رہی ہے کہ میاں صاحب جب آئے تھے تو آنے سے پہلے آپ کو یاد ہے کہ وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ جو تھا نا انہوں نے بیانیہ بنانے کی کوشش کی، لیکن پھر جناب ودن 24 گھنٹے کے اندر اندر شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ بھاگم بھاگ لندن گئے اور کہا کہ بھائی نا یہ گل نہیں جی، وہ جو ہے نا انہوں نے منع کر دیتا ہے، ٹھیک ہے جی. تو میاں صاحب نے وہ بیانیہ بدلا. اس کے بعد جو پاکستان کے اندر پوزیشن ہے اور 16 ماہ کا جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کا بیگیج ہے نواز لیگ کے اوپر مہنگائی کے حوالے سے، کیونکہ ظاہر ہے پرائم منسٹر بھی میاں شہباز شریف صاحب تھے اور وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب تھے، تو مہنگائی کا جتنا بوجھ ہے بیگیج ہے وہ نواز لیگ کو فیس کرنا پڑ رہا ہے. تو وہ بیگیج کے حوالے سے ایک توقع تھی کہ نواز لیگ ایک بڑا تگڑا سا معاشی بیانیہ جو ہے نا وہ بنائے گی جو قابل عمل بھی ہو اور جو عوام کو اٹریکٹ بھی کرے، لیکن وہ بھی نہیں ہو سکا. اب بیانیہ کیا لے دے کے پائن ساڑی گل ہو گئی ہے. اچھا کس کے ساتھ گل ہو گئی ہے؟ بس یہ ایک بیانیہ ہے، اور نوبت اب یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ وہ جو ہے نا ساڑی گل ہو گئی ہے. اس کے باوجود عوام کی جو ایک حمایت ہے وہ نہیں مل رہی تھی، سپورٹ نہیں مل رہی تھی. تو اب یہاں تک جو پرو نواز میڈیا کے اندر لوگ ہیں وہ کہنے شروع ہو گئے ہیں کہ پائن جو جس طرح 2018 کے اندر جیتی تھی نا تحریک انصاف، اسی طرح ہم بھی اس دفعہ جیت جائیں گے. یعنی اب یہ بڑا، حالانکہ یہ بات کہنی نہیں چاہیے، کسی اصول کے اوپر یہ بات پوری نہیں اترتی، لیکن نوبت جو ہے وہ یہاں تک پہنچ گئی ہے. اسی طرح جو کیا کہتے ہیں خیبر پختونخوا کے اندر مولانا کی جماعت بھی مشکلات کا شکار ہے. اچھا بلے کا نشان جس طرح میں نے کہا کہ لے لیا جاتا ہے، لے لیا گیا، لیکن اس کے باوجود مسلم لیگ نواز، جمعیت علماء اسلام اور متحدہ یہ سیٹسفائی نہیں ہیں اپنے الیکشن کے رزلٹ سے. یہی وجہ ہے کہ ڈھکے چھپے الفاظ میں تینوں جماعتیں جو ہیں الیکشن کے التوا کا مطالبہ کر رہی ہیں. دیکھنا یہ ہے، لیکن چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے وہ بالکل 8 فروری کا جو ہے وہ پہرا دے رہے ہیں اور وہ دیتے رہیں گے. دیکھنا یہ کہ آنے والے دنوں میں پاکستان کی جو سیاسی جو صورتحال ہے وہ اس کا اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. تو آج تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں. اس وقت تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.